बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद जलील खान मुखलिस और आप देख रहे हैं जीए स्कूल एंड कॉलेज ट्यूशंस कोचिंग एकेडमी सिस्टम का यूट्यूब चैनल। एक सिलसिले का आगाज़ किया था इसी यूट्यूब चैनल पर मेरी शायरी मेरा कलाम के उन्वान से पश्तो और उर्दू शायरी। तो आज उसी सिलसिले की एक वीडियो आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। आज जो है ये पश्तो वीडियो है, पश्तो किता है, पश्तो के जो सामीन हैं, जो पश्तो स्पीकर हैं, पश्तो बोलने वाले हैं, उनको इंशाल्लाह ये किता जो है पसंद आएगा। तो आए वीडियो को आखिर तक देख लें और चैनल को सब्सक्राइब करें। किता है पश्तो किता। गुनाहगारियम लो याफ्ताया। मुखलिस कहता है कि अल्लाह बहुत गुनाहगार, ढेर गुनाहगारियम, ढेर ज़्यादा गुनाहगारियम, बहुत गुनाहगार हूँ। गुनाहगारियम लो याख्ताया, ढेर बेवसा तो बगारियम लो याख्ताया। ढेर बेवसा हैं या अल्लाह, वो तो बगार हैं नेरा में ते बाद पदा खपले गुनाह बंदे दा गुनाह ना सरे स्टड़ा या नेरा ढेर बेवसा हैं गुनाह ना प्रेस दवाई नशो ते बाया वो बहुत प्रेस दवाया नशो। गुनाहगारियम लो याख्ताया, ډېر بېوسه توبهګار یم لویه خدایه، د وړو وړو خدایانو دې بنده کړم، د وړو خدایانو دې بنده کړم. د سند تګنه سند د شعری خپل یو غدا یو هغه چې کومه مصرع تعارف خدای چې په باندې ته شعر لیکای شي ٹھیک شلا. د وړو خدایانو دې بنده کړم، خو زستا په انتظار یم لویه خدایه. ډېرې بندګانو ته محتاج کړم، ټولې وړې خدایانو ته بنده خو یا الله تو په انتظار چې ته مې کله رب کړې، تو کلا مو ناراضی کیے، تو کلا مو معاف کوے، جو صرف د خوشی په انتظار یم. آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. د نن ویڈیو سے بس دامرا دغه کی تیوا کی تا انشاءالله امید ده تو ته خو اندر کړای بلی ویڈیو سره ډیر زر تو په خدمت څخه حاضر شم. یک ټیم پر مو ته کی ذات خپل ډیر زیات خیال ہوتی ہے، مو ته ډیر دغونه کوي او یک ټیم پر کی ذات. الله حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.